نحمده ونصلي على رسوله الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے شوگر پیدا کرنے والی میٹھی زمین میں
sugar cane filled me. This mohabbat ki buniyad, foundation of love ko is makam par rakha gaya. Ye buniyad jitna mazboot hai, usko aur zyada mazboot hona chahiye. Aao, jis kaam ko start aapne 1965 mein kiya, जो स्पीड आपकी 1967 में आगे हुई, मैं चाहता हूं कि 1969 और उसके बाद आने वाले सालों में भी वो स्पीड आपकी बाकी रहे और आप उसी तरह काम करते रहें। अगर आप अपने अल्लाह को, अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और बुजुर्गों को राजी करना चाहते हैं, तो मैं तमाम मुसलमानों से, अपने दोस्तों से, अजीजों से अपील करूंगा कि आप इस मिशन को जारी रखें, जिस मिशन की तकमील के लिए सुन्नी रजवी सोसाइटी बनाई गई और सुन्नी रजवी एकेडमी की बिल्डिंग आपके सामने। जैसा कि आपने सुना कि हमारे यहां एजुकेशन की भी जरूरत है, इसके अलावा अच्छी बातों को प्रोपेगेट किया जाए, अच्छी बातों को उनकी इशारत की जाए, आपस में मोहब्बत और उखूबत की जरूरत है, क्योंकि हम सब अल्लाह के बंदे हैं। हम अगर अच्छी बातों को दुनिया में फैलाएंगे तो उससे दुनिया में पीस ऑफ माइंड और रेस्ट ऑफ हार्ट की उम्मीद की जा सकती है। जब तक हम अच्छी बात को दुनिया में नहीं पेश करेंगे, उस वक्त तक हमें यह चीज नहीं हासिल हो सकती। सुन्नी रजवी सोसाइटी के सदर, सेक्रेटरी और जितने मेंबर्स हैं और जितने यहां बुजुर्ग हैं, मैं उनसे यही अर्ज करूंगा कि आप लोग कोशिश करें कि हमारा यह आइलैंड मोहब्बत का आइलैंड रहे और हम सब मिलजुल कर रहे, और हमारा यह सिलसिला हमेशा जारी रहे। एक बात मैं आपसे अर्ज कर दूं कि यह सोसाइटी किसी एक कम्युनिटी के लिए नहीं, किसी एक खानदान के लिए नहीं, किसी एक फैमिली के लिए नहीं, बल्कि तमाम मुसलमानों के लिए बनाई गई। और हमारा मकसद यह है कि मुसलमानों के अलावा भी दूसरी कौम के जो मेंबर्स हैं उनको भी इस सोसाइटी से ज्यादा फायदा पहुंचाया जाए। इसी बेसिक के ऊपर और इसी ख्याल के मातहत यह सोसाइटी बनाई गई। मैं अपने दोस्तों से, अजीजों से अपील करूंगा कि हमेशा आप इसी बेसिक और इसी रूल और रेगुलेशन के मुताबिक आप अपना काम करते रहें। बाकी रही ये बात कि आपको मुझसे कितनी मोहब्बत है और मुझे आपसे कितनी मोहब्बत है, तो हुजूर वाला मोहब्बत का ताल्लुक जो है वो दिल से हुआ करता है। और वो मोहब्बत जिसका इजहार मुंह के सामने कर दिया जाए, वो मोहब्बत कभी कभी बदनाम हो जाया करती है। मुझे जो खुलूस और जो मोहब्बत आपसे है, इसका अंदाजा यहां तो आपने किया ही होगा, लेकिन इंशाल्लाह जब मैं यहां से जाऊंगा तो उस वक्त भी आपको अंदाजा होगा कि इस फकीर कादरी को आपसे कितनी मोहब्बत है। बाकी रहा कि आपको मुझसे कितनी मोहब्बत है, इसका अंदाजा मैं यहां करता रहा हूं और जाने के बाद जो कुछ अंदाजे में कमी रह गई है उसका भी अंदाजा जाने के बाद कर लूंगा। मेरे दोस्तों, ये बात कि मैं जाने के बाद आऊंगा या नहीं आऊंगा, तो इसके मुताबिक मैं आपसे अर्ज कर दूं कि याद रखिए, मैं आऊं या ना, दीन का काम मेरे आने और ना आने पर मौकूफ है। मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि मैं 100 मरतबे आऊं या ना आऊं, लेकिन दीन के काम को जारी रहना चाहिए। क्यों कि जो दीन मेरी मौजूदगी में है, मेरे दाने के बाद भी वो दीन बाकी रहेगा। जो मिशन
میری موجودگی میں ہے، میرے جانے کے بعد بھی وہ بے شک باقی رہے گا۔ اس لیے میں آپ سے اپیل کروں گا کہ میری سچی محبت کا تقاضا تو یہی ہے کہ آپ اس مشن کو ہمیشہ جاری رکھیں۔ باقی یہ میں ضرور آپ سے کہوں گا کہ میرے دل و دماغ پر آپ کا قبضہ ہے، اور انشاءاللہ یہ قبضہ ضرور ایک نہ ایک دن مجھے کھینچ کر پھر موریشس لائے گا۔ اور میں امید کرتا ہوں اور خدا سے دعا کرتا ہوں کہ میں بار بار موریشس آؤں، بار بار میں آپ کو دیکھوں، آپ مجھے دیکھیں اور آپ کی پیاری باتیں سننے کو ملیں۔ اس لیے کہ مجھے یقین ہے کہ جتنا یہاں شوگر کین میں مٹھاس نہیں، اس سے زیادہ آپ کی محبت جو ہے وہ میٹھی ہے۔ شوگر کین کی زمین میں جو محبت کی مٹھاس اور سویٹنس جو یہاں کی زمین میں پائی جاتی ہے، اس سے زیادہ میں میٹھا آپ کو سمجھتا ہوں۔ اس لیے میں خود بھی چاہتا ہوں کہ مجھے بار بار آپ سے ملنے کا موقع ملے۔ لیکن یاد رکھیے کہ جب آدمی جاتا ہے تو اس وقت جاتا ہے جب اس کا آب و دانا ختم ہوتا ہے، اور آتا ہے تو اس وقت آتا ہے کہ جب اس کا آب و دانا اس کو پھینک کر لاتا ہے۔ اب میں جانے کو جا رہا ہوں، آؤں گا، یقیناً آؤں گا، لیکن کب آؤں گا یہ میرے اللہ کو معلوم ہے اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو معلوم ہے۔ بہرحال میں آپ سے یہ امید کرتا ہوں کہ آپ دعا کیجئے کہ میں جلدی آپ سے آن کر دوں۔ اتنا کہنے کے بعد میں آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میں اس قابل تو نہیں تھا کہ میرے متعلق آپ کچھ الفاظ عرض کریں، اس لیے کہ میں ایک اسلام کا ایک نہایت ہی ادنا کانسٹیبل ہوں اور سرونٹ ہوں اور میدان میں کام کرنے والا آدمی ہوں، پریکٹیکل آدمی ہوں۔ اس لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بہت سی باتیں فرمائی اور آپ نے اپنی محبت کا اظہار فرمایا تمام آنے والے دوستوں کا، عزیزوں کا، اور یہ جو ریسپشن کمیٹی ہے اس کا، اور جتنے یہاں اسپیکرز اور جتنے یہاں دوست حاضر ہیں ان تمام کا میں نہایت ہی دل کے ساتھ شکریہ ادا کرتا ہوا رخصت ہوتا ہوں اور عرض کرتا ہوں اب تو جاتے ہیں اس جگہ سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا لایا۔ السلام علیکم۔